अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नॉवल फिक्शन जुनून वफा, एपिसोड नंबर 12। खानदादा हवेली की वसी और इस मर्दान खाने में इस वक्त तनाव इस हद तक बढ़ चुका था कि फिजा में सांस लेना भी भारी महसूस हो रहा था। रहीम खान की लाठी की फर्श पर पड़ने वाली दमक की गूंज अभी तक दो दीवार से टकरा रही थी। दाऊद खानदादा के बज़ाहिर पुरसुकून दिखाई देने वाला आंखों में एक तूफान मचल रहा था, जबकि उनके बराबर खड़ा वहाज खानदादा ज़ब्त के शदीद तरीन मरहले से गुजर रहा था। अरमान खान अपने पूरे सरदारी और रुब के साथ बिना किसी खौफ या हिचकिचाहट के अपनी जगह खड़ा चट्टान की तरह कायम था, जबकि अरम के चेहरे पर मौजूद तपिश वाज़ेह बता रही थी कि वो यहाँ किसी भी फैसले के लिए तैयार होकर आया है। दाऊद खानदादा ने अपने सामने खड़े रहीम खान को देखा, फिर एक गहरी सांस लेकर अपने लहजे में ख़ानदानी वक़ार और सरदारी मरवत को बरकरार रखते हुए इंतहाई संजीदगी से बोला, रहीम खान, आपने जो मांगा है वो कोई मामूली चीज़ नहीं है। नूरे जहाँ सिर्फ खानदादा हवेली की बेटी नहीं, बल्कि वो इस ख़ानदान की, इस हवेली की मौजूदा सरदार शहरयार खानदादा की इकलौती बहन है। और आप भी इस बात से अच्छे से वाकिफ़ है कि सरदार शहरयार की गैर मौजूदगी में हम इसकी बहन की ज़िंदगी का इतना बड़ा फ़ैसला अकेले नहीं कर सकते। दाऊद खानदादा का ये जवाब एक वाज़ेह पैगाम था कि खानज़ादा हवेली किसी के अचानक दबाव में आकर झुकने वाला नहीं है। वहाज ने एक गहरी नज़र अरमान खान पर डाली, जिसकी खामोशी आंखों में एक मुतालबे के पीछे छुपा ख़ानदानी वक़ार का मान साफ दिखाई दे रहा था। मर्दान खाने में एक ऐसी खामोशी छा गई जो किसी बड़े तूफ़ान का पेशखेमा थी। दूसरी तरफ हवेली की ऊपरी मंजिल पर वाक़या सरदार शहरयार खानदादा के शाहाना कमरे में माहौल इस बैरूनी कशीदगी से बिल्कुल बेखबर एक अलग ही सहर अंगेज़ और पुरसुकून दुनिया का मंजर पेश कर रही थी। सुबह के 8 बज रहे थे। शहरयार अभी गहरी और पुरसुकून नींद के आगोश में था, लेकिन हानिया इसके जागने से पहले ही बेदार हो चुकी थी। वो गुस्लखाने से फारिग होकर अभी बाहर निकली थी। इस वक्त वो स्काई ब्लू रंग की खूबसूरत लॉन्ग शर्ट और प्लाजो में मलबूस थी। इसके गीले तवील स्याह बाल इस सफ़ेद तौलिए में लिपटे हुए थे। वो धीमे कदमों से चलते हुए ड्रेसिंग मिरर के सामने आकर खड़ी हो गई। तौलिया हटाकर जब इसने अपने रेशमी बाल सुलझाने की कोशिश की तो बालों के चंद कतरे इसके कंधे पर आ गिरे। हानिया के अक्स में आईने के अक्स में इसकी नज़र बेड पर लेटे हुए शहरयार पर पड़ी। शहरयार का बारोब चेहरा इस वक्त नींद में बिल्कुल पुरसुकून था। हानिया के लबों पर एक दिलकश और धीमी सी मुस्कुराहट उभर आई। वो आईने के सामने से हटी और अपने गीले बालों को झटकते हुए हल्के हल्के कदमों से बेड की तरफ बढ़ी। Wanna clear a bottle of Cabernet. Wanna stay home, not even drink. Wanna get out of my own head. Wanna lay down, overthink. I wanna cry every tear I got. Put on a dress, be a stranger's dream. Lock up this heart of mine, wanna wear it on my sleeve. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go. Find someone new. And I wish it wasn't, but my mind's made
away your enmity. Wanna wear it to sleep tonight. Wanna wipe our slate clean. Wanna pick this thing up right where we left off. Wanna block your number, take one last time, make it another. Wish I was one or the other. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go, find someone new. And I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. If it's black, it's white. If it's wrong, it's right. Soon as I pick one, I switch sides. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go, find someone new. And I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. Two things can be true. Two things can be true. Every tear I got, put on a dress, be a stranger's dream. Lock up this heart of mine, wanna wear it on my sleeve. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go, find someone new. And I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. Wanna throw away your enmity. Wanna wear it to sleep tonight. Wanna wipe our slate clean. Wanna pick this thing up right where we left off. Wanna block your number, take one last time, make it another. Wish I was one or the other. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go, find someone new. And I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. शेयर की नज़रों ने इसकी ये मुस्कुराहट देख ली। इसने रुख मोड़ कर दरवाजे की तरफ देखा और इंतहाई गुस्से से बड़ी गरजदार आवाज़ में पूछा, कौन है? बाहर से एक मुलाजमा की डरी सहमी सी आवाज़ आई, सरदार आपको बड़े सरदार नीचे बुला रहे हैं। ये सुनकर शहरयार के चेहरे की तासुरात यकदम बदल गए। इसकी आंखों में हैरानगी तैरने लगी। आज से पहले दादा जान ने कभी भी इस तरह दिन के इस पहर उसे नीचे नहीं बुलाया था, और वो भी मुलाजमा के हाथ पैगाम भेजकर। इसके दिमाग ने फौरी तौर पर बांध लिया कि नीचे यकीनन कोई गैर मामूली और बहुत अहम बात हुई है। इसने मुलाजमा को जवाब देते हुए सख्त लहजे में कहा, ठीक है, तुम जाओ, हम आते हैं। इसने नीचे देखा जहाँ हानिया अभी भी लेटी हुई थी और इसके चेहरे पर भी अब मुस्कुराहट की जगह तशवीश ने ले ली थी। वो शहरयार को ही देख रही थी। शहरयार के चेहरे पर आई इस अचानक हैरानगी को देखकर हानिया ने नरमी से पूछा, क्या हुआ शहरयार, कोई मसला है क्या? शहरयार ने एक गहरा सांस लिया और इसके ऊपर से हटते हुए संजीदगी से बोला, नहीं, लेकिन दादा जान ने उसे पहले मुझे कभी इस तरह नहीं बुलाया, बस थोड़ा हैरान हूँ। ज़रूर कोई अहम बात होगी। मैं फ्रेश होता हूँ, आप भी तैयार हो जाए, फिर नीचे चलते हैं। वो बिना कुछ मज़ीद कहे बेड से उतरा और तेज़ कदमों से वॉशरूम की तरफ बढ़ गया, जबकि हानिया बेड पर बैठी तशवीश
بری نظروں سے اسے جاتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ اس کے دل میں ایک انجانا سا خوف سر اٹھانے لگا کہ حویلی کی ڈالان میں کوئی نیا طوفان دستک دے چکا تھا۔ شہریار خان جب غسل خانے سے باہر نکلا تو اس کے چہرے پر روایتی سختی اور سنجیدگی برقرار تھی، مگر اس کے ایکوا بلو آنکھوں میں گہری سوچوں کا ایک سمندر ٹاٹے مار رہا تھا۔ وہ سفید کفل دار سوٹ پر سیاہ واسکٹ پہنے اپنی مخصوص انداز میں نیچے مردان خانے کی طرف بڑھ گیا۔ ہانیہ بھی تیار ہو کر تشویش زدہ چہرے کے ساتھ اس کے پیچھے پیچھے ڈالان کی طرف آئی۔ رحیم خان، جنہیں پورا علاقہ احترام سے تاجی کہتا تھا، اپنی لاٹھی پر دونوں ہاتھ جمائے اسی وقار سے بیٹھے تھے۔ ان کے دائیں جانب ارمان خان خاموشی مگر مضبوط چہرے کے ساتھ موجود تھا، جبکہ ارحم خان کی نگاہیں بار بار دروازے کی طرف اٹھ رہی تھی۔ اسی لمحے مردان خانے کا دروازہ کھلا۔ شہریار خانزادہ اندر داخل ہوا۔ لمبا قد، پروقار چال، نیلی آنکھیں، ہمیشہ کی طرح ٹھنڈا وقار۔ اس نے پہلے اپنے دادا داؤد خان کی طرف دیکھا، پھر احترام سے آگے بڑھ کر داجی کو سلام کیا۔ السلام علیکم داجی۔ وعلیکم السلام سردار شہریار۔ داجی نے ہمیشہ کی طرح مختصر جواب دیا، مگر ان کی آنکھیں شہریار کے چہرے کا ہر تاثرات پڑھ رہی تھی۔ شہریار داؤد خانزادہ کے قریب بیٹھ گیا۔ دادا جان خیریت ہے؟ داؤد خانزادہ نے ایک گہری سانس لی۔ بیٹا، داجی ایک پرانا حق لینے آئے ہیں۔ شہریار کی نگاہ خاموشی سے داجی کی طرف اٹھ گئی۔ داجی نے اپنی لاٹھی زمین پر ہلکی سی ٹکائی۔ سردار شہریار، ہم اپنی امانت لینے آئے ہیں، ارمان کی بچپن کی منگنی، نور جہاں۔ چند لمحوں کے لیے پورا مردان خانہ خاموش ہو گیا۔ ہر نگاہ شہریار کے چہرے پر جم گئی، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ اس کے چہرے پر نہ کوئی غصہ آیا، نہ حیرت اور نہ بے چینی، صرف خاموشی۔ کچھ لمحوں بعد شہریار نے دھیرے سے نظریں جھکا لیے۔ وہ جیسے اپنے اندر کسی پرانے قانون کو دہرا رہا تھا۔ پھر اس نے سر اٹھایا۔ دادا جان، اس کی آواز پہلے سے زیادہ پرسکون تھی، اگر آج ہم اس رشتے سے انکار کریں گے تو اگلا قدم جرگہ ہوگا۔ کمرے میں موجود ہر شخص خاموشی سے سنتا رہا۔ شہریار نے نظریں داجی پر جمائیں، اور جرگہ صرف جذبات نہیں دیکھتا، رسم، وعدہ اور حق دیکھتا ہے۔ اس نے ایک لمحہ رک کر کہا، نوری کی منگنی بچپن میں ارمان سے ہوئی تھی۔ یہ وعدہ دونوں خاندانوں کے بزرگوں نے کیا تھا، اور ہمارے ہاں بزرگوں کی زبان قانون سے کم نہیں ہوتی۔ داؤد خانزادہ نے فخر سے اپنے پوتے کو دیکھا۔ شہریار نے آہستہ سے بات مکمل کی۔ جس رسم کے تحت میں اپنی منگیتر کو خان حویلی سے بیاہ کر لایا، اسی رسم کے تحت اب ارمان خان بھی اپنے منگیتر کو پورے رسم و رواج، عزت اور سرداری شان کے ساتھ رخصت کروا کے لے جائے گے۔ الفاظ ختم ہوتے ہی مردان خانے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ ارمان خان نے پہلی بار نظریں اٹھا کر شہریار کو دیکھا۔ ان دونوں کے درمیان نہ دشمنی تھی، نہ نفرت، صرف دو سرداروں کے درمیان عزت، خاموش زبان تھی۔ داجی کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ انہوں نے اپنی لاٹھی مضبوطی سے تھامی۔ شاباش سردار شہریار، آج تم نے ثابت کر دیا کہ سردار صرف طاقت سے نہیں بنتا، انصاف سے بنتا ہے۔ داؤد خانزادہ نے بھی سر ہلایا۔ مجھے اپنے پوتے پر فخر ہے، لیکن اسی لمحے مردان خانے کے دروازے پر ایک گھبرایا ہوا ملازم دوڑتا ہوا آیا۔ بڑے سردار، سب کی نظریں اس کی طرف اٹھ گئی۔ باہر جرگے کے چند بزرگ فوراً آپ سے ملنا چاہتے ہیں، اور ان کے پاس ایک ایسی خبر ہے جو دونوں خاندانوں کی قسمت بدل سکتی ہے۔ مردان خانے میں ایک بار پھر خاموشی اتر آئی۔ شہریار اور ارمان نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ کسی کو اندازہ نہیں تھا کہ یہ خبر آنے والے دنوں میں برسوں پرانے زخموں کو دوبارہ کھولنے والی تھی۔ جاری ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ پسند آئی ہو تو لائک، سبسکرائب اور اپنی رائے کامنٹ میں ضرور دیں۔ اللہ حافظ۔